पड़ेगी, इनको फेस करनी पड़ेगी, इसलिए कि इनको कोई इख्तियार हासिल नहीं है। मैं सिर्फ ये पोजीशन क्लियर करना चाह रहा था कि तमाम मुद्देदारान आपके सामने हैं। मुझे नहीं पता वो किसको फोन कर रहे हैं, मुझे नहीं पता कि उन्होंने किसको बुलाकर किसको किस डेट में उन्होंने क्या कार्रवाई करनी है, क्योंकि वो 2 नंबर कार्रवाई 20 नंबर कार्रवाई के चैंपियन है। लिहाजा मैं अभी भी उनको यही कहूँगा कि होश के नाखून लें, अकल के नाखून लें, अपने खानदान का मजाक ना बनवाएं, अपने घर का मजाक ना बनवाएं। ये पार्टी है, इस पार्टी को तकसीम करने की उन्होंने जसारत की है, अपने खानदान को डिवाइड करने की उन्होंने काविश की है। अभी भी होश के नाखून ले लें, ये इक़्तिदार आनी जानी चीजें हैं, बड़े इक़्तिदार हमने, और मेरे ख्याल में चौधरी परवेज लाई से ज्यादा किसी को नहीं पता कि हम कितना एक मरबूब होते हैं इक़्तिदार से। उनको सब पता है, सबसे ज्यादा उन्हीं को पता है कि हमें कितना एक इम्प्रेस करता है इक़्तिदार, हमें नहीं करता। ये 3.5 साल मैंने इमरान खान को क्रिटिसाइज किया और बहुत सारे साफी मुझे कहते हैं कि जी आप उसके वजीर भी थे और ये क्या, ये बैठे हुए हैं शख्स। मैंने इनको 50 दफा कहा कि मैं इसका वजीर नहीं रहना चाहता। ये शख्स झूठ बोलता है, ये शख्स नालायक है, नाअहल है, ये बात कुछ करता है और बाहर आकर कोई बात करता है। तो फिर मैंने कहा ना कि इसको इन बातों को बंद रहने दिया। ये जितना वो चलेंगे हम इनके पीछे चलते हैं और नुकसान होगा इसलिए कि बहुत सारी ऐसी बातें खुलेंगी जो नहीं खुलनी चाहिए। बहुत सारी ऐसी बातें अखबारात और मीडिया की जीनत बनेगी जो नहीं बननी चाहिए। मेरी यही गुजारिश है। अब नाउ हाउस इज ओपन, प्लीज आप चौधरी साहब से ये बताएं जी, एक सादा सी सीधी सी बात है कि क्या उन लोगों के खिलाफ आप रेफरेंस लेके नाअहली का इलेक्शन कमीशन में जा रहे हैं या नहीं? सब एक मैं गुजारिश कर दूं कि अभी डिटेल्ड जजमेंट सुप्रीम कोर्ट की, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने, अदालत आलिया ने उसमें जो डिसीजन किया है, उन्होंने डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को गैर कानूनी करार दिया। हाँ, वो एक दफा डिटेल आ जाए फैसला उसका, उसके बाद हमारे वकला, हमारी लीगल टीम उस पर काम कर रही है। जाना पड़ा तो हम बिल्कुल जाएंगे। मेरा सवाल आपसे ये है, आपके घर में रहे और 5 घंटे में क्या ऐसे फैसले हुए जिसके बाद आपने खत लिखा चौधरी परवेज लाई साहब के खिलाफ वोट देने के लिए, कि क्या कंस्पायरेसी हुई थी या इसमें कोई वाकई इख्तिलाफात वहीं से बुनियाद बने? पहली बात तो ये, वो कह रहे हैं कि मैं खत पढ़ा दूंगा। किस चैनल का मैं नाम लूं? चौधरी शुजात साहब और मैं मौलाना फजलुर रहमान के पास गए, चौधरी शुजात साहब और मैं आसिफ अली जरदारी साहब के पास गए, चौधरी शुजात साहब और मैं हमने नून लीग के जोमा से मीटिंग की। तो आपके किस चैनल का नाम लूं? उन्होंने कहा जी देखो जी, एक बीमार यही जाया करते थे। ये अभी आपके मीडिया के किस चैनल का मैं नाम लूं? चौधरी शुजात साहब और मैं मौलाना फजलुर रहमान के पास गए, चौधरी शुजात साहब और मैं आसिफ अली जरदारी साहब के पास गए, चौधरी शुजात साहब और मैं हमने नून लीग के जोमा से मीटिंग की। तो आपके किस चैनल का नाम लूं? उन्होंने कहा जी देखो जी, एक बीमार आदमी को घसीटते फिर रहे हैं, नशे के बगैर का गुजारा नहीं है, फलां नहीं है, और आप सब लोग गवाह हो इन चीजों के, सब लोग गवाह हो आप इन चीजों के। लेकिन जी इनको जी प्लीज। चौधरी साहब, मेरा 2 पार्ट आपसे क्वेश्चन है। पहला तो मैं ये आपको बताना चाहूंगा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा और मेहरबान खानदान सियासी जो है वो उसका बंटवारा हो गया, जिसको पाकिस्तान के तूलो अर्ज में अच्छी निगाह से नहीं देखा गया। ये फरमाइएगा कि क्या ये खानदान दोबारा से मुत्हिद हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान की कौम इसको मुत्हिद देखना चाहती है। नंबर 1 आपके हवाले से। दूसरा ये मेरा सवाल है, आपके हवाले से एक बयान आया कि मेरे एस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत पुराने ताल्लुकात हैं, मैं उनको ना नहीं कर सका। क्या खत लिखने के लिए फौज की तरफ से आपसे कोई दबाव था? भाईजान, पहली बात तो पहला जो पार्ट है आपका, चौधरी साहब अगर जी चौधरी साहब के बिहाफ पे मैं आपसे बात कर रहा हूँ ना। पहला जो आपका पार्ट है, आपने कहा है कि क्या खानदान कभी इकट्ठा हो सकता है? खुदा करे ये आज ही इकट्ठा हो जाए। हमारी दुआ है, हमारा हर अमल ये साबित करेगा। हमारा अमल ही है जो आज तक साबित कर रहे हैं कि हमने किसी चीज में पहल नहीं की। बाकी रह गई बात कि एस्टेब्लिशमेंट
یار یہ اب آپ کوئی خبر چپ جائے سوشل میڈیا پہ، ٹویٹر پہ، اپنا کسی چینل پہ، تو اس کی صفائیاں بھی ہم نہیں دینی ہے کہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ سے بڑے پرانے مراسم ہیں، تو یہ اس طرح نہیں، تھوڑا سا ان کے اسٹیچر کا خیال کر لیں کہ ساری زندگی ایک واحد شخص ہے جس کو آج بھی لوگ عزت کی نگاہ سے اس لیے دیکھتے ہیں کہ ان کی وفاداری، ان کی شرافت، یہ دس از بیانڈ ڈاؤٹ۔ چیمہ صاحب، کیا بطور صدر چودھری شجاعت حسین صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں 20 نمبر کارروائی ہوئی ہے کامل علی آغا اور گروپ کے خلاف کوئی تعلیمی کارروائی کریں گے؟ اور سیکنڈ، چودھری شجاعت حسین نے اور ریکارڈ کیا ہے کہ چودھری سالک صاحب نے زرداری صاحب سے ڈالر مانگے، اس کا بھی کوئی دیکھیے ایک سیکنڈ جی، چودھری صاحب سر جو میں انہوں نے اپنی زبان سے سمجھانا سمجھ آ جائے گا۔ میں بھائی جان میں اس میٹنگ میں شامل تھا، اب میں نے ریسیو کیا تھا زرداری صاحب کو، اور ان کے سی آف کرنے تک میں ادھر بیٹھا ہوا تھا۔ میں آپ کو، اگر آپ مجھ سے اس بات کا حلفاً بھی پوچھیں گے نا، حلفاً بھی، تو سالک حسین صاحب نے پوری میٹنگ میں یہ تو شاید کہہ دیا ہو کہ سر یہ چائے لیں، یہ چیز لیں، اس کے علاوہ اس نے کوئی بات نہیں کی۔ جب بھی زرداری صاحب چودھری شجاعت صاحب کو ملنے آتے ہیں یا چودھری شجاعت صاحب زرداری صاحب کو ملنے، یار ان دونوں کی آپس کی باتیں ہوتی ہیں، ہم بھی شامل نہیں ہوتے، لیکن وہ چونکہ سمجھداری کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک لیڈر دوسرے لیڈر سے ایک میٹنگ کرنے آیا ہے تو جدھر ہماری ضرورت ہوگی ہمیں بلا لیں گے، ہم باہر آ کر بیٹھ جاتے ہیں، جدھر ہماری ضرورت ہوتی ہے ہمیں یہ بلا لیتے ہیں۔ ایسی قطعاً کوئی بات نہیں، اور اتنی افسوسناک بات ہے، اتنی میں نے کہا نا کہ ان باتوں کو بند رہنے دو۔ یہ زیادہ سونا چیز جو ہے نا، جو میرے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے آپ کی نالی کے لیے کہ بجاج نے عید والے دن وعدہ کیا تھا کہ میں اس کو پبلکلی کہوں گا، پبلکلی معافی معافی کے لفظ استعمال کیے تھے کہ میں اور میرا بیٹا جا کے معافی مانگے، لیکن وہاں پر ہم انتظار کرتے رہے عید والے دن اور وہ بیمار تھے۔ اس کے بعد آپ اگلی دن تک وہ معافی نہیں مانگیں گے، اس تک یہ کام نہیں چلے گا۔ جی چودھری شجاعت صاحب سے کوشچن ہے جی آپ سوال کریں نا۔ چودھری صاحب آپ سے سوال ہے میرا کہ جنرل مشرف کے دور میں بنائی گئی کاف لیگ اگر ٹوٹ بھی گئی ہے تو کسی کو افسوس کیوں ہونا چاہیے؟ یار کہاں سے ٹوٹی ہے؟ کہاں سے ٹوٹی ہے وہ کہہ رہے ہیں، کہاں سے ٹوٹی ہے؟ انہوں نے آپ کا سوال پسند نہیں کیا، کہہ رہے ہیں کہاں سے ٹوٹی ہے، کسی کو ٹانگ ٹوٹی ہے، بالو ٹوٹا ہے، کہہ رہے ہیں نہ اس کا بازو ٹوٹا ہے نہ اس کی میرا خیال سے چودھری صاحب کے نہیں یار ٹھہر جاؤ یار، ان کے بعد جی میرا سوال یہ ہے کہ مسلم لیگ کاف میں دو بڑے بن گئے سیاسی اختلافات اور دو اختلافات میں مسلم لیگ کاف گورنمنٹ میں ہے، کیا یہ اختلافات اسے کوئی سیاسی نہیں ہے؟ سیاسی سے نہیں ہے کہ اختلافات کے بعد میں یہ اللہ یار تیری زبان مبارک کرے سیاسی ہونا، اسی اجڑ چل رہے ہیں، تینوں سیاست بھی دلتی ہے، اللہ کرے سیاسی ہوں یار، ہم صبح کٹھے ہو جائیں۔ اب تو دیکھو نا، اب تو کوئی امر مانے نہیں ہے نا کٹھے ہونے میں، صوبے میں وزیر اعلیٰ وہ ہے، اوپر ہم حکومت کا حصہ ہے، اب کس بات کی شرم ہے؟ اب تو ہمیں صبح اکٹھے ہو جانا چاہیے نا۔ ہماری طرف سے کیا رکاوٹ ہے؟ آپ جہاں ٹھہرے ہوئے ہیں ادھر ایک طرف میں رہ رہا ہوں، ادھر پرویز صاحب کا کمرہ ہے، کیوں کہیے ابھی یہاں پر میں دعوت دیتا ہوں کہ یہاں آج آگے ہمارے ہاں ثاقب میرا سوال کا جواب کوئی صاحب دیں گے، آپ نہیں دیں گے۔ ہاں پٹھا نہ کری نا، نہیں سیدھا کریں۔ جیسا میں نے پوچھنا یہ تھا کہ آپ نے کہا تھا کہ میں گجرات آ کے بتاؤں گا کہ میرے بیٹوں کا جو حلقہ ہے وہ کون سا ہے۔ آپ گجرات شہر سے MNA کا الیکشن لڑتے رہے ہیں، جہاں سے بعد میں چودھری پرویز لائی اور ابھی مونس لائی MNA ہے، تو کیا اگلے الیکشن میں چودھری سالک حسین جو ہیں تو مونس لائی کے مقابلے میں آپ کی سیٹ پر الیکشن لڑیں؟ مقابلے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمارے گھر کی بات جب جو مرضی کر رہا میرے شہر کا ساتھی ہے، لڑ گیا وہاں سے 60,000 کی لیڈ سے جیتا تھا۔ یہ بتائیں کہ خواہش بھی ہے کہ مسلم لیگ ساری اکٹھی ہو جائے، تو کیا نون لیگ اور کاف لیگ کا مرجر ہو سکتا ہے آگے جا کے؟ یار اٹ از ٹو ارلی ٹو کمنٹ۔ ابھی دیکھو ہم ایک اتحادی حکومت کا حصہ ہے اور ہم دن گزارنے یہاں پر نہیں آئے،
हम बड़ी क्लियर अंडरस्टैंडिंग के साथ, बहुत क्लियर अंडरस्टैंडिंग के साथ हम आए हैं कि हमने, और पहले अनाउंस किया था कि हमने इमरान खान को वोट नहीं डालना। ये इट वाज वेरी क्लियरली अनाउंस, किसी को अभाव नहीं होना चाहिए, और आज के दिन तक खड़े। और यही वजह है कि हमारे घर में भी इसका असर हुआ, हमारी जमात पर भी इसका असर हुआ, लेकिन चौधरी शुजात साहब ने इसी जगह पर, इसी कुर्सी पर बैठकर, मैं आपको दानेदारी से बता रहा हूं, इसी कुर्सी पर बैठकर हर चीज, तमाम मुआहदा जात हुए थे इसी कुर्सी पर बैठकर, इसी कमरे में। और सुबह उठकर जब तब्दील किए गए तो उसके बाद चौधरी साहब ने सबसे पहले, आप हैरान होंगे कि इन्होंने सबसे पहले मुझे कहा कि तुम कैबिनेट से रिजाइन करो। मुंह पे बैठे थे, रिजाइन कर दिया। इन्होंने कहा कि आपने इमरान को वोट नहीं, मैंने कहा जी मैंने तो पहले ही नहीं डालना था, आपको मुझे कहने की जरूरत नहीं, अपने बच्चे से कहें। उन्होंने उसको बुलाकर कहा कि आपने वोट नहीं डालना है इमरान। देखो, कोई चीज छुपा कर नहीं कर रहे, ना कौम से छुपा रहे हैं, ना मुल्क से छुपा रहे हैं, ना मीडिया के साथियों से छुपा रहे हैं, बड़ी क्लियर बातें कर रहे हैं। जिसने इनको रिबट करना है, मेरा चैलेंज है कि टॉक शो पे किसी पे भी आ जाए, अगर आमने सामने बैठ के उसको रिबट करें, हम मुतमिन करेंगे कौम को कि भाई ये बात इस तरह नहीं है, इस तरह। चीमा साहब ये बताएं, सियासी पहलू तो बहुत डिस्कस हो रहे हैं, इस खानदान की तकसीम में किसी जादू टोने का मामला तो नहीं है? यार गुजारिश ये है कि देखो, अल्लाह ताला की जात बहुत ताकतवर है। जादू वाले जो हैं वो भी अल्लाह के कंट्रोल में है, और जो जादू वाले नहीं है उनका भी मालिक, उनकी भी जान अल्लाह के कब्जे में है। हम किसी के ऊपर इस तरह की इल्जाम इसलिए नहीं लगाना चाहते। मैंने कहा ना कि हमारे लिए यकीन जाने, आज भी चौधरी परवेज इलाही साहब काबिल एहतराम है, आज भी। और चौधरी साहब जो ये बयान देते रहे हैं ना कि परवेज इलाही मेरा वजीर आला का कैंडिडेट है, वो इसलिए देते रहे हैं, आज भी वो यही कहते हैं। लेकिन इन्होंने बड़ा क्लियरली कहा था कि आप चीफ मिनिस्ट्री के कैंडिडेट हो, मेरे कैंडिडेट बनो, इमरान खान के कैंडिडेट मत। 3 घंटे पहले जरदारी साहब के हवाले से है कि मुस्लिम लीग उसके बाद ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो है वो भी जरदारी साहब की वजह से ट्रैप हुई है। इस हवाले से जरदारी साहब के किरदार को किस तरह आप देख रहे हैं, क्योंकि वो तो खामोशी से बैठ गए, लेकिन जो मुल्क के हालात है वो कहीं। अब ये देखो, इसका जवाब ये है कि काफ लीग के सदर ये हैं, सेक्रेटरी मैं हूँ, ये चारों सूबाई सदूर बैठे हुए हैं। और मेरे भाई आपने कहा है कि काफ लीग भी जरदारी साहब की वजह से ट्रैप हुई है। यार दसों पे सही ऐसी किमें ऐसी चूचे का के हैं, ट्रैप हो गए हैं। प्लीज टेल अस, गाइड अस कि जी इस तरह जरदारी साहब ने आपको ट्रैप किया, या मतलब कोई भी बात हो, चौधरी साहब से मंजा हुआ पुराना तजर्बाकार सियासतदान कौन सा है इस मुल्क में, या चौधरी परवेज इलाही साहब से ज्यादा मंजा हुआ सियासतदान कितने लोग होंगे। तो बात यह है भाई कि ऐसी कतई कोई बात नहीं है, ना नून लीग मुश्किल में है, ना काफ लीग ट्रैप हुई है। हमारे लिए आप हर कोई जरदारी साहब को डिफरेंट एंगल से देखता है, लेकिन मैं आपको एक बात बिल्कुल बड़े वाज़ेह तरीके से बताना चाहता हूँ कि मुझे नहीं पता, ना किसी की, ना मेरे अंदर आपने घुस के देखा है, ना मैंने आपके अंदर घुस के देखा है। अपेरेंटली जो मेरी है, जरदारी साहब इज मैन ऑफ कमिटमेंट, मैन ऑफ वर्क, जो बात को करता है वो पूरी करता है। एक मिनट, वो यार वो बड़ी देर से लगा हुआ है। चीमा साहब, आपने जैसे कहा कि चौधरी साहब मजे में सियासतदान हैं, इस वक्त जो सूरत हाल है, अगर नवाब दादा रसूलुल्लाह होते तो शायद संभाल लेते। चौधरी शुजात जैसी बड़ी शख्सियत जो है वो भी तनाज़े का शिकार है। इस तमाम सूरत हाल में किस तरह से ग्रैंड डायलॉग होगा, हो सकता है या नहीं हो सकता, इस पर चौधरी शुजात साहब, आप ये तमाम लोग क्या सोचते हैं, क्योंकि मुल्क तो एक बंद गली में जा रहा है। आप ग्रैंड डायलॉग की बात कर रहे हैं, ये तो बिल्कुल आप इतनी बड़ी दूर तक ले जा रहे हैं, कोई बात ही नहीं है कि 2000 सीढ़ियाँ नीचे उतरेंगे, यहाँ पर आ गए तो ऐसी कौन सी बात है। वो ये कहना चाह रहे हैं कि कतन डायलॉग में कोई चीज, कोई अमर माने नहीं है। किसी शख्स को 2-4 सीढ़ियां उतरनी पड़ेंगी, किसी को चढ़नी पड़ेंगी। जब इंसान दिल से नियत कर ले कि हमने इन मामलात को संभालना है,
آپ اب دیکھیں نا, آپ اب کیا بڑی لمبی ڈیبیٹ ہو جائے گی, آپ کی اکانومی کدھر ہے, آپ کے سیاسی حالات کدھر ہیں, آپ موریلٹی وائز آپ کہاں کھڑے ہوئے ہیں, ایک دوسرے کی برداشت کتنی رہ گئی ہے, تو یہ نیت کرنی پڑے گی. چیمہ صاحب جو لاہور میں جو اجلاس کر رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی مسلم لیگ کاف جو بنائی وہ تو اعظم نے بنائی تھی, تو صاحب اب اس کو کس طرح جو ہے وہ اون کر سکتے ہیں, ہم نے ان کو ہٹا دیا, تو اس وقت مسلم لیگ کاف کا اسٹیٹس کیا ہے؟ جی مسلم لیگ کاف انٹیکٹ ہے, نمبر 1 انٹیکٹ رہے گی. نمبر 2, اور میاں اظہر صاحب ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں, میاں اظہر صاحب چنگے لگتے ہیں, ایک نواں فیکشن بنا لیں, میاں اظہر صدر بنا لیں, سان کی اعتراض ہمیں تو کوئی ایشو نہیں ہے اس سے. قطعی طور پر ہم تو ابھی بھی یہ چاہتے ہیں کہ خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں, عقل کے ناخن لیں. چودھری صاحب کا کوئی کیا انٹرسٹ ہو سکتا ہے یار چودھری صاحب کا؟ چودھری صاحب نے ساری زندگی چودھری صاحب نے اس سیاست سے سوائے اس 3 مہینے کی پرائم منسٹری کے, اگر ڈپٹی پرائم منسٹر بنے ہیں تو چودھری پرویز الہی صاحب بنے ہیں, چیف منسٹر بنے ہیں تو چودھری پرویز الہی صاحب بنے ہیں, 2 دفعہ اسپیکر بنے ہیں تو چودھری پرویز الہی صاحب بنے ہیں. ہمارے لیے آج بھی قابل احترام ہے. کیوں اس شریف آدمی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ صرف اس لیے کہ اس نالائق آدمی کے ساتھ یہ نہیں جا رہا, اس نااہل آدمی کے ساتھ یہ نہیں جا رہا, ایک بدعنوان آدمی کے ساتھ دینے سے یہ انکاری ہے, صرف اس لیے. اس کا نام لے لیں, عمران خان. جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ کاف لیگ ڈیوائڈ نہیں ہے, آپ کہہ رہے ہیں کاف لیگ ڈیوائڈ نہیں ہے, لیکن وہاں پہ دیکھیں پی ٹی آئی کے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہاں تو آپ سے تو ڈویژن ہوگی, آپ تو نون لیگ کے ساتھ کھڑے ہیں, وہاں پہ جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ کاف لیگ کے تو نہیں ہیں, وہ آپ پی ٹی آئی کے ہیں. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کیا کوئی چل جائے گی تھوڑی دیر حکومت, یا آپ ان کے ساتھ؟ بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ جی پی ٹی آئی اللہ کرے چودھری پرویز الہی صاحب کو تا حیات وزیر اعلیٰ ڈکلیئر کر دے, ہم خوش ہیں, ہمارا کوئی روڑا نہیں. ہم عمران خان کے ساتھ نہیں ہیں. قصہ مختصر یہ ہے, نہ آج ہے نہ کل ہے, انشاءاللہ تعالی. مطلب یہ بڑی کلیئرلی ایک چیز ہے, ایک بات بطور کیبنٹ کے وزیر کے آخر میں ان کو بتاتا رہوں, چودھری پرویز الہی صاحب کو بتاتا رہوں, کسی سے نہیں چھپایا. آپ اور چپ رہے ہیں. قصہ مختصر یہ بتا دیں, بات کیا ہے کہ ان دونوں بھائیوں کے درمیان حقیقت ہے کہ سر لیٹس میک اٹ لاسٹ کوشچن. اچھا یہی جانتا ہے, سارا جہان جانتا ہے کہ دونوں بھائیوں کے درمیان سے ہوا بھی نہیں گزرتی تھی, ان کا اتنا اتفاق تھا. الزام آپ پہ آ رہا ہے کہ چیمہ صاحب نے آ کے اس خاندان میں وہ جو مٹی کو جو ایسا بات کرتے تھے وہ مٹی ڈلوا دی. کیوں ایسا؟ گزارش یار ایک منٹ, گزارش یہ ہے بھائی کہ جے تے چودھری شجاعت حسین صاحب نقش مرکی پاندے نے تو پھر ایک علیحدہ گل ہے, تے جے پرویز الہی صاحب نقش مرکی یار چوچے کاکے نے کہ تارک خوشی چیمے دے کہنے تے لڑ پے, پھر تو میں بہت ایک سمجھدار انٹلیکچوئل اور بڑا میں کوئی وہ مطلب اب دسو یار خدا کا خوف کرو, میں ان کا نعرے لگانے والا ورکر ہوں, میں مطلب ان کا مطلب کیا آپ کو بتائیں یار. ہمارا تو اس گھر کے ساتھ ہم نے کوئی پارٹیاں بدلنے کا طریقہ نہیں. 30 سال میں نے پیپلز پارٹی میں گزارے تھے اور چودھری شجاعت صاحب اس بات کے گواہ ہیں. ہم نے پارٹی نہیں چھوڑی تھی, ہم نے نہیں چھوڑی تھی, اور 2013 میں 2 سیٹیں تھیں کاف لیگ کی, ایک میری تھی اور ایک پرویز الہی صاحب. میں بڑا مشہور ہوں, بڑا خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ آپ سب کو ہماری فکر ہے. میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ آپ سب کو ہماری فکر ہے, اس بات میں میں بڑا خوش ہوں. چلو دکھائیے. جی یہ جی آپ بتائیں جی ایک منٹ. آپ کا اپنا حلقہ ایک سادہ سا کام کرتا تھا, ان کو آپ دیکھیں سیاست کے اندر 2-3 دفعہ آپ نے ان کو جو ہے بنایا ہے, 5 دفعہ بنایا ہے, مگر اب وہی اور ساتھ جو احسان الحق صاحب جو ہیں وہ آپ کے خلاف چلے گئے. یار تو بال پڑتا تو نہیں, میں تو بڑے ہلکے نا کہڑے تک میں 100% میرا مخالف ہے. جی بکی چوکا بولنا ہے نا, جا بکی چوکا بولنا ہے نا, تو سیدھا سیدھا میں سمجھ گیا. میں پریس کانفرنس کو بعد میرے کو آئی سوال کری, میں ہاں جی بس جی دس از دی لاسٹ کوشچن. جی یار
आखिरी सवाल जो है पीटीआई के 11-12 MNAs के इस्तीफे मंजूर हो गए, इसके बावजूद वो इस बात पे मुसर है कि हमने अब विफाक में आके भी अदम एतमाद मेरी बात सुनो ना, जब मेरी जान चली रही है चीमा साहब और करो तो रोटी खाइए। सरबराह मुस्लिम लीग काफ और दीगर रहनुमा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, जिसमें उनका कहना था कि चौधरी शुजात को सदारत से हटाना मुमकिन नहीं है। चौधरी शुजात ने 22 साल एक जमात चलाई है। तारिक बशीर चीमा साहब ये कहते हैं कि गुज़श्ता 20 साल से पार्टी के उमूर मैं खुद देख रहा हूँ। इमरान खान मोहन सलाई को नहीं, सालिक हुसैन को वजीर बनाना चाहते थे। उन्होंने ये भी कहा कि मैंने चौधरी शुजात से कहा कि ख़ानदान को तकसीम होने ना दें, और उन्होंने कहा कि आज मुझे साजिशी कहा जा रहा है। मैंने कई बार कहा इमरान खान झूठ बोलते हैं, ये लोग बाज ना आए तो बहुत सी ऐसी बातें खुलेंगी जो नहीं सामने आनी चाहिए।